बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शब जुमा ये 6 दुरूद पाक पढ़े, हर बड़ी से बड़ी हाजत फौरन पूरी होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ना बेशुमार रहमतों और फजीलत का मूजब है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रावी हैं कि आका इनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी मुझ पर एक मर्तबा दरूद भेजेगा अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाएगा। प्यारे दोस्तों, दुरूद पाक समात फरमा लीजिए, हो सके तो मेरे साथ मिलके पढ़ लीजिए, याद कर लीजिए और दूसरों तक जरूर शेयर कर दीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिल हबीबिल आलिल क़द्रिल अज़ीमिल जाहि व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लिम। बुजुर्गों ने फरमाया है कि जो शख्स हर शब जुमा और जुमेरात की दरमियानी रात ये दुरूद शरीफ पाबंदी से कम अज कम एक मर्तबा पढ़े, मौत के वक़्त सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करेगा और कब्र में दाखिल होते वक़्त यहाँ तक कि वो देखेगा कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे कब्र में अपने रहमत भरे हाथों से उतार रहे हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अंज़िलहुल मक़अदल मुक़र्रब इंदका यौमल क़ियामा। शफ़ी उम्मम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अज़मत वाला फरमान है कि जो शख्स यूं दुरूद पाक पढ़े उसके लिए मेरी शफाअत वाजिब हो जाती है। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन मा हुवा अहलु। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसको पढ़ने वाले के लिए 70 फरिश्ते 1000 दिन तक नेकियां लिखते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन मा दामतिस सलात व सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन मा दामतिल बरकात व सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन मा दामतिर रहमत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला रूहि मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन फिल अरवाह व सल्ली अला नफ्सी मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन फिन नुफूस व सल्ली अला तुरबति मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन फित तुराब व सल्ली अला कल्बि मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन फिल कुलूब व सल्ली अला कब्रि मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन फिल कुबूर व सल्ली अला जसदि मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन फिल अजसाद व सल्ली अला रौज़ति मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन फिर रियाज़ व सल्ली अला इस्मि मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन फिल अस्मा व सल्ली अला सूरति मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन फिस सुवर व सल्ली अला नूरि मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन फिल अनवार व सल्ली अला जिस्मि मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन फिल अजसाम व सल्ली अला खैरि खल्किहि मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि व अज़वाजिहि व औलादिहि व अहलि बैतिहि त्ताहिरीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली व लिवालिदैया वल जमील मुअ्मिनीन वल मुअ्मिनाति वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। यग़फ़िर ज़ुनूबी व तजावज़ अन्नी सय्यिआति बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص یہ درود پاک پڑھے، اگر کھڑا تھا تو بیٹھنے سے پہلے اور بیٹھا تھا تو کھڑا ہونے سے پہلے اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ صلی اللہ علی محمد، جو یہ درود پاک پڑھتا ہے اس پر رحمت کے 70 دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمة بدوام ملک اللہ۔ علامہ احمد صابی رحمۃ اللہ علیہ بعض بزرگوں سے نقل کرتے ہیں کہ اس درود شریف کو ایک بار پڑھنے سے 6 لاکھ درود شریف پڑھنے کا ثواب حاصل ہوتا ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی سے والہانہ عقیدت و محبت جزو ایمان ہے، اس کے بغیر ایمان کی تکمیل نہیں ہوتی۔ درود شریف پڑھنا محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دلیل ہے۔ کثرت سے درود و سلام پڑھنے والے کو روز قیامت قرب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعمت سے فیض یاب کیا جائے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علی حبیبہ محمد۔ اللہم صلی علی محمد شفیع الامت جزا اللہ ان محمدا ما هو اہلہ۔ اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی نبینا محمد صلی اللہ علی النبی الکریم۔ اللہم صلی وسلم علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علی حبیبہ محمد صلی اللہ علی محمد۔ اللہم صلی علی محمد بعدد حسنہ وجمالہ۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين۔ اللہم صلی وسلم علی محمد وعلی آل محمد بعدد کل معلوم لک۔ جمعے کے دن اور جمعے کی رات کثرت سے درود و سلام کی بڑی فضیلت بیان ہوئی ہے۔ صحابہ کرام سے اس دن اور رات میں درود و سلام پڑھنے سے متعلق کثرت کے ساتھ احادیث مروی ہیں۔ درود پاک کے جمعہ اور جمعرات کے دن پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے، اس لیے درود پاک کو ضرور پڑھ لیا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے، دعائیں پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے ناظرین، ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجئے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی نام ضرور لکھ دیجئے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ نگہبان۔